कहानी की शुरुआत में हम एक लेडी को देखते हैं जिसने अभी अभी अपने बच्चे को जना था, लेकिन वो बच्चा इंसानी बच्चा तो बिल्कुल नहीं लग रहा था क्योंकि उसकी बॉडी बहुत ही ज्यादा बड़ी थी। अब वो लेडी इस बात से परेशान थी। वो अपने बेटे का नाम कूटी रखती है और वो अपने हस्बैंड के साथ अपने बेटे को छुपाकर अपने घर ले जाती है। दिन गुजरने लगते हैं और कूटी के पेरेंट्स उसका चाइल्डहुड एंजॉय करते हैं। वो कूटी के साथ खेलते कूदते हैं और लेकिन उसे कभी वो बाहर नहीं ले जाने देते हैं। कूटी का दिल लगा रहे इसीलिए वो हीरो नाम की बुक देते हैं, लेकिन वक्त के साथ साथ कूटी हद से ज्यादा लंबा होता गया और उसके लिए ये घर छोटा पड़ता गया। चलने के लिए जब वो दीवार का सहारा लेता तो रेत के ढेर गिरने लगते, जिसको उसके डैड को ही मुरम्मत करनी पड़ती थी, क्योंकि अगर वो बाहर से किसी को बुलाएंगे तो कूटी का राज दुनिया के सामने आ जाएगा। टीवी पर एक न्यूज आती है जिसमें हीरो कॉमिक बुक के मालिक जय ने अपने लास्ट कॉमिक बुक में लिखा है कि हीरो कॉमिक की दुनिया से निकलकर पोलैंड की गलियों में आ गया है और रियल लाइफ में हीरो अपने कॉमिक बुक की तरह का सूट पहन के लोगों को कानून तोड़ने से रोकने लगता है। जय क्योंकि काफी अमीर आदमी था और अमीर लोगों की फैंटेसी भी इसी तरह की अतरंगी होती है, उसने इससे बहुत ज्यादा नाम कमाया और अब वो रियल लाइफ में भी हीरो बनना, या फिर उसके कार्टून देखता है या फिर वो हीरो को रियल लाइफ में देखता है। आहिस्ता आहिस्ता वक्त गुजरता है और कूटी अब 19 साल का बड़ा आदमी बन चुका था। अब उसके लिए ये घर बहुत ही ज़्यादा छोटा पड़ने लग गया था। उसके डैड उस पर बहुत ज़्यादा सख्ती करते थे और उसे सिर्फ 3 घंटे ही अपनी मर्जी से गुजारने के लिए दिए जाते थे। कूटी अब इस सब से बहुत ज़्यादा पक गया था। ना ही वो टीवी पर आने वाले बिग बैंग बर्गर उसे खाने देते थे। उनके ख्याल में वो कूटी के लिए जहर था। अब कूटी के पेरेंट्स मिलकर उसके लिए एक बड़ा साइज का घर बनाते हैं जिसमें कूटी आराम से इधर उधर आ जा सकता था। फिर कूटी की मॉम उसे एक बर्गर देती है जिससे कूटी को पता लग जाता है कि ये बिग बैंग बर्गर नहीं बल्कि घर पर बना बर्गर है, जिस पर कूटी मुंह फुला लेता है। इस रोक टोक भरी जिंदगी से कूटी का दम घुटने लगता है और वो बदन पर झाड़ियां लपेट कर बाहर की दुनिया देखने चला जाता है। अपने घर के पास उसे कुछ बच्चे पार्टी करते हुए दिखते हैं। कूटी उन्हें देखता है तो फ्लिक्स नाम का लड़का सुसु करने व उन झाड़ियों की तरफ आता है। वो डायरेक्टली कूटी की झाड़ी पर ही सुसु करने वाला था। कूटी उसे देखकर पीछे हटने लगता है। फ्लिक्स आगे बढ़कर फिर से उसी झाड़ी पर सुसु करने की कोशिश करता है। वो फिर से पीछे हटता है। इस पर फ्लिक्स को लगता है कि शायद मैंने ज्यादा ही पी ली है, इसीलिए मुझे वहम हो रहा है, पर वो अब दोबारा से कोशिश करता है जिस पर कूटी वहां से भाग जाता है। अब फिलिक्स को 13 फुट लंबी झाड़ी को भागते देखकर डर के मारे चिल्लाने लगता है और अपने दोस्तों को सारी बात बताता है। अगले दिन कूटी जब देखता है कि फिलिक्स ने एक यूट्यूब वीडियो पर कल रात के इंसिडेंट के बारे में लोगों को बता रहा है। फिर कूटी अपने डैड की खटारा कार से पुशअप लगा रहा था और तभी उसे फिलिप की आवाज सुनाई देती है। वो कूटी के घर के बाहर अपने 2 जिगरी यारों के साथ सुट्टा फूंक रहा था। वो कूटू को झाड़ू में देखकर अपनी बातें सुनते हुए देख लेते हैं, इसीलिए वो कूटी को बाहर आने के लिए कहते हैं। कूटी तो बाहर नहीं आ सकता था, इसीलिए वो इन्हें घर में बुला लेता है। अंदर उनकी जान पहचान होती है, लेकिन कूटी से डरते नहीं। यहाँ पर वो हैरान लेकिन जरूर होते हैं कि कोई इतना बड़ा कैसे हो सकता है। फिर कूटी उन्हें अपनी ताकत का नमूना भी दिखाता है। फिर वो कूटी को अपने साथ चलने के लिए कहते हैं, जिस पर कूटी कहता है कि मेरी मॉम कहती है कि ये दुनिया अभी मेरे लिए नहीं बनी। जिस पर वो कहते हैं कि हर किसी की मॉम कुछ ना कुछ कहती रहती हैं, उनकी बातों को ज्यादा सीरियस मत लो। तब कूटी मान जाता है। वो कहता है कि वैसे तो मैं विर्गो हूँ और विर्गो को एडवेंचर्स बहुत पसंद है। दरअसल फिलिक्स एक गैराज में काम करता था, जिसकी वजह से उसके पास हमेशा से एक कार रहती थी। उसी में बैठकर वो घूमने लगते हैं। सभी लोग इनको देखकर हैरान हो जाते हैं और वो इसकी तस्वीरें लेना शुरू कर देते हैं। कूटी को ये सब बहुत पसंद आ रहा होता है, पर जब वो वापस आता है तो उसके पेरेंट्स उस पर गुस्सा करने लगते हैं क्योंकि उन तक भी ये फुटेज पहुंच चुकी थी। फिर वो कूटी को एक फाइल दिखाते हैं जिसमें सारे जियांट लोगों के बारे में लिखा हुआ था। जब भी कोई जियांट दुनिया में आता था तो लोग उसे राक्षस समझते थे और पैसे वाले लोग उन जियांट को इस्तेमाल करते हैं और फिर उसे मार दिया जाता है। कूटी उन सब के बारे में पढ़ता है और फिर वो कहता है कि ये सब तो पुरानी बातें हैं, अब तो जमाना बदल गया है और मॉडर्न जमाना हो गया है और लोग वैसे भी मुझे देखकर डर नहीं रहे थे बल्कि खुश हो रहे थे। कूटी अपने पेरेंट्स की बातों पर कोई ध्यान नहीं देता। वो अगले दिन दोबारा से अपने दोस्तों के साथ बिग बैंग बर्गर की तरफ जाता है।
सभी लोग उसे घूरने लगते हैं, पर फ्लोरा नाम की एक एम्प्लॉय फटाफट से अपना काम करने में बिजी थी। जब वो कूटी को देखती है तो देखती ही रह जाती है। पहली ही नज़र में फ्लोरा और कूटी एक दूसरे को प्यार से देखने लगते हैं। फिर वो बाहर आता है और अपने दोस्तों को एक एक करके बर्गर देता है और खुद भी ढेर सारा बर्गर खा लेता है, लेकिन उसे ये बिग बैंग बर्गर बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। इसके बाद ये चारों जब घर जाने के लिए निकलते हैं तो क्लब के बाहर बियर नाम का एक लड़का इन्हें मारने की कोशिश करता है। फिर कूटी उसे अपनी हिम्मत का मजा चखाता है। इस लड़ाई की वजह से उन सबको पुलिस अरेस्ट कर लेती है और बाद में कूटी को रिहा कर देती है। ये सारी न्यूज़ हीरो और कूटी के पेरेंट्स देख रहे होते हैं। फिर दोबारा से अगले दिन वो बिग बैंग शॉप में जाता है क्योंकि पुलिस ने उसे रिहा कर दिया था। फिर वो अपने दिल का हाल अपने दोस्तों को बताता है, जिस पर जॉन्स कहती है कि देखो अभी तुम अंदर से बाहर आए हो, इसीलिए रिलेशनशिप के चक्कर में मत पड़ना। अब कूटी की पॉकेट मनी खत्म हो गई थी और उसे बिग बैंग बर्गर खरीदने के लिए पैसे चाहिए थे। वो अपने पेरेंट्स से पैसे मांगता है, लेकिन उसके पेरेंट्स उससे नाराज थे, इसीलिए वो कहते हैं कि पैसे पेड़ पर नहीं उगते। अगर तुमने हमारी बात ही नहीं मानी और आवारागर्दी करनी है तो फिर पैसे खुद ही कमाओ। मगर पेरेंट्स की डांट का भी कूटी पर कोई असर नहीं होता। वो अपने दोस्तों के साथ सुपरमार्केट चला जाता है। यहाँ उसके दोस्त शराब लेना चाहते हैं, लेकिन ख़रीदने के लिए उनके पास भी पैसे नहीं हैं। तभी यहाँ पर सैम नाम का एक लड़का आता है। वो कूटी को अपने लिए काम करने का बोलता है। वो कूटी से मॉडलिंग करवाता है, जिसमें उसके ब्रांडेड कपड़े पहनाकर उसे अजीबोगरीब पोज बनाने को कहता है। कूटी को बस पैसों से ही मतलब था, इसीलिए वो ये नोटिस नहीं करता कि इन पोज और एक्सप्रेशन से वो राक्षस लग रहा है और लोगों को तंग कर रहा है। वहीं जॉन्स एक कैंपेन से जुड़ी हुई थी, जिसमें वो गरीब लोगों के बेघर होने के खिलाफ प्रदर्शन करने वाली थी। वो कूटी को साथ चलने के लिए कहते, मगर कूटी अपनी मॉडलिंग में ही बिजी था। मॉडलिंग की वजह से वो फेमस भी होने लगता है। उसके पास बहुत से लोग आते हैं जो कूटी को अपना मसीहा मानने लगते हैं, क्योंकि उनके धर्म में लिखा हुआ था कि 21वीं सदी में जियांट के रूप में मसीहा बन के आऊंगा और सबका भला करूंगा। कूटी उन्हें बहुत समझाने की कोशिश करता है कि मैं कोई मसीहा नहीं हूँ, पर वो मानने को तैयार ही नहीं थे। नेक्स्ट सीन में कूटी बिग बैंग बर्गर खरीदने फ्लोरा से मिलकर उसे डेट के लिए पूछता है, जिस पर वो मान जाती है। फिर वो लोग एक रेस्टोरेंट में जाते हैं जहाँ कूटी उससे फ्लर्ट करता है। फ्लोरा उसे लाइन मारने के लिए मना करती है, जिस पर कूटी का मुंह बन जाता है। फिर वो उसे लाइन मारने की परमिशन दे देती है। बातों ही बातों में कूटी को पता चलता है कि फ्लोरा एक शेफ है और वो हेल्दी और सस्ता खाना बेचने चाहती है, लेकिन उसके पास फंड नहीं है, इसीलिए वो बिग बैंग बर्गर में काम करती है। फ्लोरा भी खास इंसान है, वो बाकी लोगों की तुलना में बहुत ही ज्यादा खास है। जब तक बाकी लोग खाना खाते हैं वो तमाम काम निपटा सकती है। वो बोलती भी बहुत ही फास्ट है, पर लोग नहीं समझ पाते थे, इसीलिए फ्लोरा ने स्लो मोशन में बोलने की प्रैक्टिस की थी ताकि वो नॉर्मल इंसान की स्पीड को मैच कर पाए। अचानक से कूटी को वॉमिट फील होने लगती है। फ्लोरा फटाक से उसके लिए डस्टबिन लाती है ताकि वहाँ की जगह गंदी ना हो। तभी हमेशा की तरह लाइट कट जाती है। अगले सीन में कूटी बताता है फिलिक्स को कि आज रात वो फ्लोरा से मिलने जाएगा। तभी फिलिक्स नोटिस करता है कि वो बार बार अपने पेट पर इचिंग कर रहा है। वो पूछता है, जिस पर वो कहता है कि मॉडलिंग के बाद से ऐसा हो रहा है। वो अपने एजेंट से पूछता है कि ये कपड़े किस मटेरियल से बनते हैं। वो एजेंट उसे कहता है कि जो अमीर लोग पहनना पसंद करते हैं, यानी कि वो उसे नहीं बताता। वो रात को फिर फ्लोरा से मिलने जाता है। दूसरी तरफ स्कॉट कूटी को देखने के लिए एक सीडी लेने जाता है। वो सीडी बेचने वाले का दावा था कि वो एक हफ्ते तक होश में नहीं आया। वो सीडी लेकर स्कॉट अपने साइकिल से भागते हुए जाता है और भागते हुए वो एक कचरे के ढेर पर गिर जाता है और एक रॉड उसके पेट में घुस जाती है। फिर वो पास वाले हॉस्पिटल में जाता है जो प्राइवेट था। स्कैट दिखने में ही बहुत गरीब लग रहा था, इसीलिए हॉस्पिटल वाले उसका इलाज करने से मना कर देते हैं। रात भी ज्यादा हो गई थी। वो बस का वेट करता है ताकि सरकारी हॉस्पिटल जा सके, पर बस भी नहीं आती, इसीलिए वो वहीं पर अधमरा सा हो जाता है। फिर वहाँ पर फ्लिक्स क्रॉस करते हुए उसे देख लेता है और उसे सरकारी हॉस्पिटल ले जाता है,
اور ہاسپٹل کے باہر ہی اس کا دم نکل جاتا ہے۔ جان فیلکس کے پاس آتا ہے اور اسے فیلکس جونز کو دیکھ کر روتا ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کوٹی اپنی ریشز کی وجہ سے اپنے کپڑے اتارنا چاہتا تھا لیکن وہ بہت شرما رہا تھا۔ فلورا اس کے کپڑے اتار کر اس کے ریشز پر کس کرتی ہے۔ وہ لوگ ایک دوسرے میں اس قدر کھو جاتے ہیں کہ انہیں جونز فون کر رہا ہے یہ بھی نہیں پتا چلتا۔ اور پھر کوٹی کافی دیر کے بعد ٹک ٹاک پر ویڈیو وائرل ہوتے ہوئے دیکھ جس میں اسکیٹ کو پرائیویٹ ہاسپٹل کے گارڈ دھکے مار کر نکال رہے تھے کیونکہ اس کے پاس انہیں دینے کے لیے پیسے نہیں تھے۔ کوٹی کو اس سے صدمہ لگتا ہے۔ وہ فوراً اس پرائیویٹ ہاسپٹل کے ہیڈ کوارٹر جاتا ہے جہاں پر جونز اس پرائیویٹ ہاسپٹل کے باہر دھرنا دے رہی تھی۔ وہ وہاں پر پردرشن دیتی ہے کہ کیسے امیر لوگ ہمارے ساتھ ناانصافیاں کر کے امیر ہوتے جا رہے ہیں اور وہ بجلی بھی صرف ہماری ہی کاٹتے ہیں تاکہ امیر لوگوں کے علاقوں میں 24 گھنٹے بجلی ہو۔ یہ سب انسانیت نہیں بلکہ پیسے کی بھاشا سمجھتے ہیں۔ تبھی وہاں پر پولیس آ کر بھیڑ پر کارروائی کرتی ہے۔ وہیں پر کوٹی بھی اس ہاسپٹل کے باہر اسکیٹ لکھ دیتا ہے۔ تبھی وہاں پر ہیرو آتا ہے اور وہ کوٹی کر زنجیروں سے باندھ کر لے جا رہا تھا۔ ہیرو ایسے ایکسپریشن دے رہا تھا جیسے اسے کتنی تکلیف ہو رہی ہو، پر اصل میں دقت یہ تھی کہ کوٹی کے سائز کی جیل ہی نہیں تھی، اسی لیے اسے اپنے ہی گھر میں بندی بنا کر رکھ دیا جاتا ہے۔ دوسری طرف بیئر جس نے کلب میں کوٹی سے لڑائی کی تھی وہ صبح جاگتا ہے تو خود کو بہت ہی چھوٹا پتا نہیں۔ وہ خود کو نارمل کرنے کے طریقہ ڈھونڈنے کی بجائے اپنی پارٹی کے بارے میں سوچتا ہے۔ وہ ایک کھلونے کی کار میں بیٹھ کر سب کو اپنی پارٹی کے بارے میں انوائٹ کرتا ہے کہ تبھی اس کی نظر کچھ اور للی پوڈز لوگوں کی طرف پڑتی ہے۔ وہ اپنے گھروں کے باہر بیٹھے ہوئے تھے۔ دراصل کسی نے جان بوجھ کر بیئر کے ساتھ ساتھ محلے والوں کو بھی للی پوڈ بنا دیا تھا جس کی وجہ سے انہیں کام سے بھی نکال دیا گیا تھا۔ اس کے بعد کوٹی کے گھر پر ہم فلورا کو دیکھتے ہیں جو ہاؤس اریسٹ میں اس کے ساتھ ٹائم سپینڈ کرنے آئی تھی تاکہ کوٹی کا دل لگا رہے، پر اس دوران انہیں ایک دوسرے کے بارے میں انوائنگ چیزیں بھی پتہ چلتی ہیں جیسے کہ فلورا ہر کچھ دیر کے بعد اپنے ہونٹ چٹکارتی رہتی ہے، وہیں کوٹی ڈیلی نہاتا نہیں ہے۔ ایک دوسرے کو کنفرنٹ کرتے ہیں اور پھر اپنی اپنی کمیوں پر کام کرنے کا فیصلہ کرتے ہیں۔ ایک دن یہ دونوں نیوز دیکھ رہے تھے جس میں دکھایا جاتا ہے کہ کوٹی لوگوں کے سپنوں میں آتا ہے اور ان کے شریر کو چیر پھاڑ دیتا ہے۔ لوگوں نے کوٹی کو راکشس ماننا شروع کر دیا تھا، یعنی کوٹی اب لوگوں کی نظروں میں ہیرو کی بجائے ویلن بن گیا تھا۔ دوسری طرف ہیرو بک والا ویلن اپنے پیسوں سے کوٹی کے لیے ایک بڑی سی جیل بنواتا ہے اور کوٹی سے ریلیٹڈ کئی سارے ٹی وی سیریلز پروگرام بھی بننے لگتے ہیں جس میں وہ کوٹی کو راکشس کی طرح دکھاتا ہے۔ یہ سب دیکھ کر کوٹی کا دماغ گرم ہو جاتا ہے اور فوراً سے وہ نہانے جاتا ہے تاکہ دماغ ٹھنڈا ہو سکے۔ وہ نوٹس کرتا ہے کہ اس کے ریشز کافی بڑھ گئے ہیں۔ کوٹی اپنے پیرنٹس کے پاس جاتا ہے اور کہتا ہے کہ لوگ مجھے غلط سمجھ رہے ہیں، میری 120 دن کی ہاؤس اریسٹ کی سزا بھی پوری ہو گئی ہے، اسی لیے جلد ہی وہ مجھے جیل میں ڈال دیں گے۔ اب اس کے پیرنٹس بتاتے ہیں کہ کوئی بات نہیں، ہم پوری طرح سے تیار ہیں کیونکہ ہمیں پہلے ہی اندازہ تھا کہ ایک نہ ایک دن یہ نوبت ضرور آئے گی، اسی لیے ہم نے کافی ہتھیار تیار کر رکھے ہیں۔ نیکسٹ سین میں ہم ہیرو کو جاگتے ہی خود کو 2-4 تھپڑ لگاتے اس پر ایک ویلن حملہ کر دیتا ہے جس پر فائٹ کر کے وہ اسے بھگا دیتا ہے۔ وہ ویلن آخر کون تھا یہ ہمیں آگے پتہ چلے گا۔ اس کے بعد ہیرو اپنے آفس جاتا ہے جہاں وہ اپنے نیو کامک کے بارے میں بات کرتا ہے جس میں کوٹی ایک ویلن ہے اور وہ ایک ہیرو ہے۔ وہ دنیا کو کوٹی سے بچاتا ہے۔ دراصل ہیرو ایک پراپر بزنس مین تھا جو اصل میں اچھا نہیں تھا لیکن اچھا ہونے کا ناٹک کر رہا تھا۔ ادھر کوٹی جان سے ڈسکس کرتا ہے کہ لوگ مجھے جب ویلن سمجھ ہی رہے ہیں تو کیوں نہ میں بینک لوٹ کر غریب لوگوں میں پیسے بانٹ دوں جس سے ان کا بھلا ہو جائے۔ یہ آئیڈیا جونز کو بالکل بکواس لگتا ہے۔ وہ ہڑتال سے ہی اپنی مانگیں پوری کروانا چاہتی ہے، اسی لیے کوٹی فلورا اور لیلی پوڈ لوگوں کو اپنے پلان میں شامل کرتا ہے۔ کوٹی پاور پلانٹ کے ریگولیٹر کو خراب کرنا چاہتا ہے کیونکہ اسی کی وجہ سے وہاں پر لائٹ چلی جاتی تھی اور اگر ریگولیٹر ہی نہیں ہوگا تو ان کی لائٹ بھی نہیں جائے گی، پر اس کے لیے انہیں سیکیورٹی گارڈ کو ٹھکانے لگانا ہوگا۔ اس کے لیے اسکیٹ نے جو سی ڈی لائی تھی جسے دیکھنے کے بعد لوگ ہفتے تک ہوش میں نہیں آتے، اسی سی ڈی کا استعمال کر کے کوٹی سیکیورٹی گارڈ کو رستے سے ہٹانا چاہتا ہے۔ اس کے بعد ہمیں ہیرو کے بارے میں ایک انٹرسٹنگ بات پتہ چلتی ہے۔ وہ خود تو دن بھر لا اینڈ آرڈر فالو کرنے میں بزی رہتا ہے،
اسی وجہ سے اس کے پاس لو لائف کے لیے ٹائم نہیں تھا، اسی لیے اس نے اپنا ایک اسسٹنٹ رکھا ہوا تھا جو خوبصورت اور ماڈل لڑکیوں کو چیک کر کے انہیں ڈیٹ کے لیے انہیں ہیرو کے لیے سلیکٹ کرتا تھا۔ اس بار ہیرو نے جس لڑکی کو پسند کیا تھا وہ اپنے اسسٹنٹ کو اس کے ساتھ ڈیٹ پر بھیجتا ہے، پر جب اس لڑکی کو ہیرو والی بات پتہ چلتی ہے تو وہ اس کے اسسٹنٹ کو خوب جھاڑتی ہے کہ تم دلال ہو کیا کہ تم اپنے باس کے لیے لڑکیاں سیٹ کرتے ہو۔ اس کے بعد اسسٹنٹ ہیرو کو بتاتا ہے کہ یہ معاملہ سیٹ نہیں ہو پایا، جس پر ہیرو سے خوب سناتا ہے کہ تم تو بیکار ہو، ایک کام بھی ڈھنگ سے نہیں ہو سکتا تم سے۔ اس کے بعد ہیرو میوزک پلے کرتا ہے اور اس پر ویلن حملہ کر دیتا ہے۔ ہیرو اس پر حملہ کر کے اس کا ماسک اتار دیتا ہے اور یہ دیکھ کر حیران ہو جاتا ہے کہ وہ ایک لڑکی تھی جس سے ہیرو نے خود ہی ہائر کروایا تھا تاکہ وہ ویلن سے مقابلہ کرنے کے لیے اس کے ساتھ ریہرسل کر سکے۔ اس کے بعد کوٹی اپنے دوستوں کے ساتھ مل کر اپنے پلان کو انجام دیتا ہے، جس کے بعد ریگولیٹر خراب ہو جاتا ہے اور لائٹ ہر جگہ آ جاتی ہے۔ یہ بات نیوز میں بھی آتی ہے، کسی آتنکی سنگٹھ نے پاور پلانٹ پر حملہ کر کے ریگولیٹر کو خراب کر دیا تھا۔ پولیس جب سیکورٹی گارڈ سے پوچھ تاچھ کرنے جاتی ہے تو وہ زندہ تو تھے لیکن بے جان پڑے تھے، وہ کوئی موومنٹ نہیں کر رہے تھے۔ پاس میں چھوٹے چھوٹے جوتوں کے نشان تھے اور ایک سیڑھی بھی پڑی تھی۔ پولیس والے وہ سیڑھی لگا کر دیکھتے ہیں اور تو وہ بھی صدمے میں چلے جاتے ہیں۔ دوسری طرف کوٹی اور اس کی ساتھی اور اس کے پیرنٹس اپنے جیت کی خوشی منا رہے تھے کہ تبھی لائٹ پھر سے کٹ ہو جاتی ہے۔ دراصل پاور پلانٹ والوں نے دوبارہ سے ریگولیٹر لگوا لیا تھا۔ یہ بات کوٹی کو بہت ہی زیادہ بری لگتی ہے کہ میں نے اتنی محنت سے ریگولیٹر اٹھایا تھا اور انہوں نے آ کر ایک دم سے نیا ریگولیٹر لگوا دیا، اس طرح سے تو ہم ان کا مقابلہ نہیں کر پائیں گے۔ اب کوٹی کو جونس کا آئیڈیا ہی صحیح لگتا ہے۔ تبھی اچانک کوٹی کے گھر پر ہیرو حملہ کر دیتا ہے، جس سے سبھی ڈر جاتے ہیں، پر کوٹی کا گھر قلعے جیسا مضبوط تھا۔ پھر بھی فیلکس لیلی پوڈ لوگوں کو اپنے بیگ میں بھر کر خفیہ رستے سے وہاں سے نکل جاتا ہے۔ کوٹی بھی اسی رستے سے جونس کے پاس آتا ہے، مگر ہیرو وہاں آ جاتا ہے۔ تبھی وہ ان بھگتوں کا لیڈر کوٹی کو اپنے کمرے میں لے جاتا ہے، پر اندر وہ کوٹی کو ایک سانچے میں قید کر دیتا ہے۔ دراصل اس کے دھرم میں لکھا تھا کہ جو مسیحا آئے گا وہ اپنی آنکھ قربان کر کے ہمارا بھلا کریں گے، اسی لیے وہ اب کوٹی کی ایک آنکھ کو پھوڑنا چاہتے تھے، جس سے کوٹی پوری طرح سے ڈر جاتا ہے۔ وہ خود کو بچانے کے لیے سانچے کو توڑ کر باہر آتا ہے، پر باہر ہیرو اس سے پریشان کرتا ہے۔ کوٹی ہیرو کو پٹک دیتا ہے اور ہیرو کو اسی طرح گھسیٹتا ہے جس طرح ہیرو نے اسے گھسیٹا تھا۔ اب بھگتنے کی باری ہیرو کی تھی۔ ہیرو اسے مارتا پیٹتا ہے، تب ہیرو کہتا ہے کہ مجھے میری غلطی کا احساس ہو گیا ہے، تم بھی میری طرح ایک اچھے انسان ہو، کیوں نہ ہم ساتھ مل کر لا اینڈ آرڈر مینٹین کریں اور پھر ہمارے پاس ایک نہیں 2 سپر ہیرو ہوں گے۔ اب کوٹی کو بھی اس کا آئیڈیا پسند آنے لگتا ہے، وہ اسے چھوڑ دیتا ہے، لیکن جیسے ہی ہیرو خود کو سنبھالتا ہے وہ موٹی موٹی چین سے کوٹی کو باندھ دیتا ہے اور اسے مارنا پیٹنا شروع کر دیتا ہے، جس سے اس کا چہرہ لہو لہان ہو جاتا ہے۔ اب وہ اسے اپنی اسپیشل جیل میں لے جانا چاہتا ہے کہ تبھی وہاں پر جونس آ جاتی ہے۔ پہلے تو وہ ہیرو کو خوب برا بھلا کہتی ہے، لیکن پھر کوٹی کے کہنے پر کوٹی اسے اپنی کمیونیکیشن سکل کو یوز کر کے اسے مینیپولیٹ کرنے کو کہتی ہے، جس کے پاس جونس ہیرو کو 3 منٹ کا وقت مانگتی ہے اور اتنی ہی دیر میں وہ اسے سمجھا دیتی ہے کہ کیسے کیپٹلزم سے غریب اور غریب ہوتے جا رہے ہیں، امیروں نے آگے بڑھنے کا موقع نہیں دے رہے، اسی لیے انہیں دوسرا راستہ اپنانا پڑتا ہے اور غلط راستے پر جانے سے پولیس انہیں پکڑ لیتی ہے۔ پولیس کی مدد کر کے ایک طرح سے ہیرو کیپٹلزم کی ہی مدد کر رہا ہے، جس سے کیپٹلزم اور غریبوں کا خون چوستے ہیں، جس سے اور زیادہ اللیگل کام کرنے پر مجبور ہوتے ہیں اور پولیس انہیں اور زیادہ پریشان کرتی ہے۔ یہ ایسے ہی چلتا رہتا ہے۔ جونس کی باتوں سے ہیرو کنونس ہو کر چپ چاپ وہاں سے چلا جاتا ہے، جس کے بعد سبھی راحت کی سانس لیتے ہیں، مگر کوٹی کو اب بھی ایچنگ ہو رہی تھی۔ وہ اپنا جیکٹ کھول کر دیکھتا ہے تو اس کا پورا بدن زخمی ہو گیا تھا، تھوڑا سا چھونے پر اس کی سکن الگ ہو جاتی ہے اور اسی کے ساتھ ہی یہ کہانی ختم ہو جاتی ہے۔ تو دوستو یہ سٹوری آپ کو کیسی لگی ہمیں کامنٹ کر کے ضرور بتانا۔ دوستو کچھ دنوں پہلے میں نے ایسی ایک سٹوری کو ایکسپلین کیا تھا، اگر آپ نے ابھی تک اسے نہیں دیکھا ہے تو واچ نیکسٹ پر کلک کر کے اسے ضرور سے دیکھ لیں۔